नाजरीन की खदमत में मेरा एक बार फिर प्यार भरा सलाम पेश हो। नाजरीन, आज मैं आपकी खदमत में इंट्रोडक्शन ऑफ पंचायती राज एक्ट का दूसरा हिस्सा पेश करने जा रहा हूँ। जैसा कि मैंने आपको पिछले एपिसोड में बताया कि जम्मू कश्मीर में पंचायती राज एक्ट 1989 में पास किया गया। इस राज को यहाँ नाफिज और लागू करने के पीछे यहाँ की सरकारों को क्या बुनियादी मकासद थे। जैसा कि आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर एक पहाड़ी इलाका है। यहाँ की बेशतर आबादी पहाड़ों और चोटियों पर आबाद है। रसाई के वसाइल बहुत महदूद थे। यहाँ की सरकारों को यहाँ के दूर दराज वाले इलाकों में रिहाइश पजीर लोगों के जो रोज़मर्रा मसाइल थे, चाहे वो तमीर तरक्की से मुंसलिक या तनाज़ात से मुंसलिक थे, उनको संभालने, उनको सुलझाने और उनको निपटाने में कठिनाइयाँ पेश आती थी। यानी कुल मिलाकर यही मकासद थे। अब यहाँ पे एक और चैप्टर खुलता है कि यहाँ पंचायती इलेक्शंस कब कब कराए गए। जैसा कि आप जानते हैं 2000 में यहाँ पे पहला पंचायती इलेक्शन कराया जाता है। उस वक्त यहाँ पे डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब की सरकार थी। हालांकि जम्मू कश्मीर एक शूरीज़दा इलाका है। उस वक्त बहुत कम, यानी 30% से भी कम पंचायती मेंबरान वजूद में आए, चूँकि यहाँ पे हालात ठीक नहीं है और अलहदगी पसंद लीडरान के कहने पर यहाँ के लोगों ने पंचायती इलेक्शंस में खातिर खा हिस्सा नहीं लिया। यही वजह है कि बहुत कम पंचायती मेंबरान वजूद में आए। हालांकि उसके बाद मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब की हुकूमत वजूद में आती है और उन्होंने उन पंचायतों को कलादम करार दिया, उनको कुचल डाला, उनको किसी काम का नहीं रखा। उसके ठीक 11 साल बाद, यानी 2000 से लेकर 2011 तक 11 साल गुजरते हैं और 2011 में उमर अब्दुल्ला साहब की सदारत में, उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार में यहाँ पे खातिर खा पंचायती इलेक्शंस कराए जाते हैं और उन इलेक्शंस में यहाँ के तकरीबन 80% लोगों ने हिस्सा लिया और हर गांव में, हर देहात में पंचायत कमेटी वजूद में लाई गई। उन पंचायतों का म्याद 2011 से 2016 तक था। तकरीबन जुलाई 2016 में उनका म्याद ख़त्म हो जाता था और उसके ठीक 1.5 साल बाद 2018 में एक और इलेक्शन, पंचायती इलेक्शन गवर्नर सतपाल मलिक साहब के दौर में कराया गया। हालांकि उस वक्त भी उन इलेक्शंस में भी कुछ वार्ड्स या कुछ पंचायतें ऐसी रहीं कि जहाँ पे सरपंच या तो सरपंच नहीं था या पंच नहीं थे। बहरहाल 2020 में बाई इलेक्शंस कराए गए ताकि वो वार्ड्स या वो जो पंचायतें बिना पंच या सरपंच थी उनको अपना नुमाइंदा मिले। बहरहाल 2020 में उन खाली जगहों को पुर करने के लिए यहाँ पे बाई इलेक्शंस
کرائے گئے. حالانکہ بعض لوگوں کے ذہنوں میں یہاں پہ ایک اور سوال پیدا ہوا ہوگا کہ 2000 سے پہلے سن 2000 سے پہلے یہاں پہ کیا کوئی پنچایت کمیٹی نہیں تھی؟ بالکل تھی. حالانکہ آزادی سے پہلے، ہندوستان کی آزادی سے پہلے، یعنی پری انڈیپینڈنس ایرا جو تھا، تو ہندوستان کے بہت سارے علاقوں میں ان دنوں بھی کمیٹیاں ہوا کرتی تھیں. ان کمیٹیوں کو دیہہ کمیٹیاں کہا جاتا تھا. وہ کمیٹیاں گاؤں کے چھوٹے موٹے معاملات دیکھا کرتے تھے. حالانکہ یہاں بھی ہماری ریاست میں بھی ایسی کمیٹیاں تھیں. سن 1978 میں شیخ محمود عبداللہ کی سرکار تھی، شیخ محمود عبداللہ صاحب کی سرکار تھی. ان دنوں بھی ایک ایسا الیکشن کیا گیا. حالانکہ ان دنوں کا الیکشن آج کے الیکشن سے بہت مختلف تھا. آج ووٹ ڈالا جاتا ہے اور اپنے نمائندے کو چنا جاتا ہے. حالانکہ ان دنوں اگرچہ کوئی پنچایت ممبر الیکشن لڑنے کے لیے آگے آتا تھا تو اس کو اپنے حامیوں کے ساتھ ایک سائڈ میں بیٹھنا پڑتا تھا، اور اس کا جو حریف ہوا کرتا تھا اس کو اپنے حامیوں کے ساتھ دوسری طرف بیٹھنا پڑتا تھا. پھر ان کو گنا جاتا تھا کس کے حق میں کتنے حامی ہیں اور کتنے لوگ ہیں. تو جس کے حق میں یا جس کے ساتھ زیادہ لوگ ہوا کرتے تھے تو اس کو چنا جاتا تھا. مگر وہ الگ طریقے، اس کو دیہہ کمیٹی کہا جاتا تھا. مطلب وہ پنچایت کمیٹی نہیں مانی جاتی تھی، وہ دیہہ کمیٹی مانی جاتی تھی. اس کو دیہہ کمیٹی کہا جاتا تھا. تو بہرحال اس کے اور بھی چیپٹرز ہیں، پنچایتی راج ایکٹ کے اور بھی چیپٹرز ہیں. جیسا کہ ترمیم کب لائی گئی اور ترمیم کے ذریعے سے کیا کچھ نیا لایا گیا پنچایتی راج ایکٹ میں، ان معاملات پہ الگ سے بات کریں گے. بہرحال میں آپ سے رخصت چاہتا ہوں. تو دیجیے اپنے میزبان کو اجازت. خدا حافظ. اللہ آپ کا حافظ و ناصر ہو. جاتے جاتے آپ سے ایک گزارش اور بھی ہے کہ آپ میری یوٹیوب چینل نواب عنبر کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور جو بھی سوال آپ کے ذہن میں ہو پنچایتی راج ایکٹ کے سلسلے میں کمنٹ باکس میں لکھا کریں، مجھ تک پہنچائیں، اور میں اس کا جواب آپ تک پہنچانے کی بھرپور کوشش کروں گا. خدا حافظ.